अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं यूसुफ जलाल और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं टेस्ट नंबर 66। जो 10 टेस्ट की मैंने लिस्ट दी थी उसमें से ये पहला टेस्ट है और आज हम डिस्कस करेंगे 20 क्वेश्चन इस्लामिक स्टडीज़ के। इस टेस्ट को आप ऑनलाइन अटेम्प्ट करना चाहें या प्रीवियस टेस्ट के लिए लिंक्स और नोट्स डाउनलोड करना चाहें तो टेलीग्राम का और इस टेस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप इसको कर सकते हैं। तो इसको स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, what is tahleel? Tahleel is basically recitation of first kalma when one's converted to Islam. जब कोई इस्लाम कबूल करता है तो जब उसे कलमा पढ़ाया जाता है तो उसको तहलील कहते हैं। इसी तरह से जैसे क्रिश्चियनिटी में अगर कोई क्रिश्चियनिटी को एक्सेप्ट करता है तो उसमें बैप्टिज़म का कॉन्सेप्ट होता है कि उसमें गुस्ल दिया जाता है और इसको हम बैप्टिज़म कहते हैं। और इस्लाम में जो है वो तहलील मतलब कलमा पढ़ने के बाद वो इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मस्जिद ज़ू क़िबलतैन इज़ सिचुएटेड इन मदीना। तो मस्जिद ज़ू क़िबलतैन जो है इसकी इम्पोर्टेंस ये है कि हिजरत के दूसरे साल मतलब 2 आफ्टर हिजरी, या इसमें यह पूछा जाता है किबला कब चेंज हुआ, 2 आफ्टर हिजरी में या 18 मंथ के बाद, हिजरत के 18वें माह। मस्जिद ज़ू क़िबलतैन में किबला चेंज हुआ बैतुल मुक़द्दस से मक्का मुकरमा की तरफ और 2 रकत बैतुल मुक़द्दस की तरफ पढ़ी गई और बाकी 2 मक्का मुकरमा की तरफ, और इसीलिए इसको हम मस्जिद ज़ू क़िबलतैन कहते हैं, 2 किबलों वाली मस्जिद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द फाउंडेशन ऑफ बैतुल हिकमा वाज लेड डाउन ड्यूरिंग अब्बासिद पीरियड। जो अब्बासिया सल्तनत थी उसमें बैतुल हिकमा ये एक लाइब्रेरी थी, और अगर इसमें स्पेसिफ़िकली खलीफा का नाम पूछा जाए तो हारूनुर रशीद अल मामून इन्होंने इसे किया, और ये एक पब्लिक लाइब्रेरी थी बगदाद में। और 1258 में जब सकूत बगदाद हुआ, जब बंगाल ने अटैक किया तो उस वक्त ये लाइब्रेरी तबाह कर दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द स्प्लिटिंग ऑफ मून ऑकर्ड इन मीना। जो शकाकुल कमर या शकुल कमर जो है उसका जो वाक़या पेश आया था, जो हॉली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम ने अपनी उंगली के इशारे से चांद को 2 टुकड़ों में तकसीम किया, तो वो मीना में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मस्जिद खैफ इज़ लोकेटेड इन, इट इज़ आल्सो लोकेटेड इन मीना मक्का में। और मस्जिद खैफ को मॉस्क ऑफ प्रॉफिट्स भी कहा जाता है, जिसमें एक हदीस के मुताबिक 70 अंबिया कराम ने यहाँ पर नमाज अदा की थी। इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, मस्जिद हनीफ। ये इस तरह से पूछा गया एग्ज़ाम में, इसकी कोई पिक मुझे नहीं मिली मस्जिद हनीफ की, जहाँ पर 70 अंबिया कराम मदफून हैं। तो इसमें ये फ़र्क थोड़ा सा डिफरेंस जो है ये याद रखना है। तो मे बी अगर इसमें एक ही है तो इसमें आप क्लैरिफाई कर सकते हैं कमेंट में अगर आपको कन्फर्मेशन है इस हवाले से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु वाज अ हिस्टोरियन जरिस्ट फिलोसफर एज वेल एज पॉलिटिशियन। वन एंड ओनली हुआ अब्दुर्रहमान इब्न खल्दून, फादर ऑफ सोशोलॉजी जिनको कहा जाता है, 14th सेंचुरी के ये पॉलिटिशियन हैं, राइटर हैं। और इनकी जो सबसे मशहूर किताब है किताबुल अबार, या जिसे मुकदमा कहा जाता है। जो मुकदमा के उनकी जो किताब है वो सबसे मशहूर है। और इसके साथ ही जो इनके एक और पूछा जाता है असबिया का कॉन्सेप्ट जो इन्होंने दिया, तो वो भी इब्न खल्दून से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिवर नाइल वाज डिक्लेयर्ड एज सैयदुल अनहार बाय हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तो इन्होंने सैयदुल अनहार करार दिया, और इसमें एक बहुत लंबा चौड़ा वाक़या है कि दरियाए नील खुश्क हो जाता था और आपने एक लेटर लिखा, तो उस हवाले से बहुत मशहूर वाक़या है। नेक्स्ट है, द टॉम्ब ऑफ हज़रत अबू अयूब अंसारी इज़ सिचुएटेड एट इस्तंबुल। जैसे कि आप इसको तस्वीर में भी देख सकते हैं, वहाँ पर तुर्की का परचम भी लगा हुआ है, तो ये तुर्की में है। और अबू अयूब अंसारी वही हैं जिनको ये अव्वलीन में से हैं मदीना के, और हिजरत के बाद इनके घर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम फरमाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट डज़ ईद उल अज़हा मीन्स। तो सिंपल फेस्टिवल ऑफ सेक्रीफाइस है जो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की याद में मनाया जाता है। और ईद उल फ़ितर का मतलब होता है टू ब्रेक, मतलब अफ्तार करना, तोड़ना, कि माह रमज़ान के बाद जब हम रोज़े रखते हैं और उसके बाद हम ईद उल फ़ितर सेलिब्रेट करते हैं। नेक्स्ट है, इस्लामिक कैलेंडर इज़ आल्सो कॉल्ड मुस्लिम कैलेंडर, डेफिनेटली हिजरी कैलेंडर और लूनर कैलेंडर कमरी साल, तो ऑल ऑफ अबव इज़ द राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मक्का वाज आल्सो कॉल्ड उम्मुल कुरा,
بلد الامین اور بکہ. اس میں جیسے قرآن پاک میں بلد الامین کے نام سے اس کو کہا گیا ہے، ام القرا، اور بکہ اس کا اولڈ نیم ہے. تو یہاں پر بھی جو آنسر ہوگا، رائٹ آنسر آل آف دیز اس کا کریکٹ آنسر ہے. نیکسٹ ہے ہوم عربس کالڈ سابی. تو یہ ایک ٹرم ان سے ریلیٹڈ ہے، وہ لوگ جو سٹارز کی پوجا کرتے تھے، ستاروں کی عبادت کرتے تھے. دوز ہو ورشپ سٹارز. جیسے اس میں جو مینلی جو مکہ میں موجود تھے لوگ، کفار مکہ، تو وہ بت پرست تھے، لیکن مدینہ میں جیوز کی ایک بہتات تھی، اور اس کے علاوہ سابی بھی وہاں پہ موجود تھے، اور اس کے علاوہ جو زرتشت ہیں جو آگ کی پوجا کرتے ہیں وہ بھی پارسی، یہ بھی موجود تھے. نیکسٹ ہے اسلامک آفیشیل سیل اسٹارٹیڈ ان 7 آفٹر ہجری. تو اس میں جو اسلامک سیل ہے اس کے حوالے سے کافی کویشچن پوچھے جاتے ہیں. صاحب السیر کا پوچھا جاتا ہے کہ وہ اسٹیمپ کس کے پاس ہوتی تھی، تو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو. اور جو 9 آفٹر ہجرہ تھا، اس کو ایئر آف ڈیپوٹیشن بھی کہا جاتا ہے، عام الوفود، جس میں خطوط لکھے گئے ڈفرینٹ. اور اس کا ٹیکسٹ بھی پوچھا جاتا ہے، جیسے آپ کو نظر آ رہا ہے اللہ رسول محمد، اور یہ سلور کی اسٹیمپ تھی، چاندی کی، جس کے اوپر یہ 3 ورڈ کندہ تھے. نیکسٹ اکارڈنگ ٹو دا ہولی قرآن وٹ از دا چوزن ریلیجن آف اللہ. تو دین، اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے، تو اسلام از دا رائٹ آنسر. نیکسٹ ہے بنو نذیر، بنو قریظہ اور بنو کینکا ور دا 3 ٹرائب آف دا جیوز. یہ مدینہ میں رہائشی تھے قبائل، اور میثاق مدینہ کا کانٹریکٹ بھی انہی کے ساتھ ہوا تھا، جس کو دنیا کا پہلا ریٹن کانسٹیٹیوشن کہا جاتا ہے. اور خیبر کی جنگ میں ان کو یہاں سے ایکسپیل کیا گیا. نیکسٹ ہے ڈیش ٹیکس آؤٹ سولز آف لائف بیئرنگ کریچرز. تو ہماری روح جو ہے، یہ ہمارے جو 4 مقرب فرشتے ہیں، تو ان کے ڈفرینٹ ورک ہیں. جیسے جبرائیل علیہ السلام، تو ان کا کام مختلف انبیاء کرام، سب انبیاء کرام کی طرف وہی پہنچانا تھا، جو کہ مکمل ہو چکا ہے. میکائیل علیہ السلام بارش اور روزی کے حوالے سے ہیں. اسرافیل علیہ السلام جو ہے وہ قیامت کے دن سور پھونکیں گے، اور اسرائیل علیہ السلام یہ ہماری روح قبض کرتے ہیں. نیکسٹ کویشچن ہے بنو ثقیف واز لوکیٹڈ ان طائف. یہ وہی قبیلہ ہے جس کا ایک مشہور واقعہ ہم بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف تبلیغ کے لیے گئے، اور انہوں نے بجائے اسلام کا پیغام قبول کرنے کے، اوباش لڑکوں کے آپ کے پیچھے لگا دیا. اور حجاج بن یوسف اور محمد بن قاسم کا تعلق بھی اسی قبیلے سے تھا، اور وہ طائف کے رہائشی تھے، جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تھی کہ یہ آج نہیں تو ان کی نسلیں جو ہیں وہ ضرور اسلام قبول کریں گی. نیکسٹ ہے اسلام ایٹ دا کراس روڈ ریٹن بائی محمد اسد. تو محمد اسد کی یہ کتاب ہے، اور اس میں حمید الدین کی دیکھیں تو انٹروڈکشن ٹو اسلام ان کی بڑی فیمس بک ہے. مائیکل ایچ ہارٹ کو دیکھیں تو دی 100، جس میں ہولی پروفٹ پیس بی اپون ہم کو ٹاپ پہ رکھا گیا. اس نے یہ کتاب لکھی، دنیا کے 100 عظیم انسان. اور سر سید کے ڈفرینٹ پاکستان افیئر کے حوالے سے ہم بکس ڈسکس کرتے ہیں. نیکسٹ کویشچن ہے الاتقان فی علوم القرآن از ریٹن بائی جلال الدین سیوطی. تو یہ ان کی کتاب ہے. اور یہاں پر داتا گنج بخش علی حجویری کو دیکھیں تو ان کی جو مشہور کتاب ہے وہ کشف المحجوب ہے. بہاؤالدین ذکریہ ملتانی، ان کا مزار کا پوچھا جاتا ہے ملتان میں، اور یہ فاؤنڈر ہیں سہروردیہ سلسلے کے، یہ پریویس ٹیسٹ میں بھی آیا تھا. اور فرید الدین عطار، ان کی جو فیمس بک ہے تذکرہ اولیاء، اور یہ چشتیہ سلسلے کے بزرگ تھے. لاسٹ کویشچن ہے حضرت عمر فاروق واز مارٹرائڈ آن 1 محرم 24 آفٹر ہجری. اور یہاں پر ایک کویشچن ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے والے آدمی کا نام کیا تھا، جس نے آپ پہ وار کیا نماز پڑھتے ہوئے، اور بعد میں آپ کو ذی الحج کی 26 یا 27 کو ہوا وار، اور آپ کی 1 محرم کو آپ کی وفات ہوئی. تو اس شخص کا نام کیا تھا، اس کا نام آپ کمنٹ کریں. یہاں تک اگر آپ کے کوئی کویسچنز ہوں، کوئی کریکشن ہو اس میں، یا کوئی سجیشنز ہوں، تو آپ اسے کمنٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو، بیسٹ آف لک.